नादरीन ग्रामी, क्या आप लोग जानते हैं अबू जहल की लाश क्यों बोलती रही थी? तो आइए बिना किसी देर के हम अपनी आज की वीडियो का आगाज करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नादरीन, आप देख रहे हैं लॉयल ऑफ इस्लाम। दोस्तों, अबू जहल वो बदबख्त काफिर था जिसने सारी जिंदगी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ और दुख के अलावा और कुछ नहीं दिया। फिरऔन और नमरूद की मौत की तरह अबू जहल भी कुत्ते की मौत मरा। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि जब जंगे बदर का मैदान लगा, माज और मवज रजी अल्लाह तआला अन्हा मेरे पास आए। उन्होंने मुझसे दरियाफ्त किया कि चचा जान, इन लोगों में से अबू जहल कौन है? मैंने हाथ का इशारा करते हुए इनको बताया कि वो अबू जहल है। उन्होंने कहा कि चचा जान, इस जालिम ने हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ही दुख और तकालीफ पहुंचाई हैं, इसलिए हम अबू जहल को नहीं छोड़ेंगे। अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाते हैं कि जो ही मैंने इन बच्चों को अबू जहल का बताया तो वो बच्चे बिजली की रफ्तार के साथ अबू जहल की तरफ भागे। उन्होंने अबू जहल पर एक जोरदार जरब लगाई। इनकी पहली ही जरब से अबू जहल ऊंट से नीचे गिर गया। फिर उन्होंने अबू जहल के पांव पर तलवार का वार करके इसका पांव ही टांग से अलग कर दिया। हजरत मुआज रजी अल्लाह तआला अन्हा बयान करते हैं कि ये सब कुछ अबू जहल का बेटा अकरमा देख रहा था। अकरमा ने वार करके मेरे बाजू को काट दिया। मेरा बाजू कंधे से लटक रहा था। फिर मैंने लटकते हुए बाजू के साथ भी बड़ी तेजी के साथ लड़ा। जब बाजू ने मुझे बहुत ही ज्यादा तंग करना शुरू किया तो मैंने बाजू को अपने पांव के नीचे रखा और जोर लगाकर बाजू को अपने तन से जुदा कर दिया। हजरत मुआज रजी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि मैंने मौका पाकर अबू जहल पर फिर वार किया, जिससे अबू जहल के जिस्म से खून के फुआरे जारी हो गए। अबू जहल को मौत की गांठ उतार कर ये दोनों बच्चे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर अर्ज करने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम जालिम अबू जहल को कत्ल कर आए हैं। तिबरी में बयान किया गया है कि अबू जहल अभी कत्ल नहीं हुआ था, बल्कि वो दर्द से चिल्ला रहा था और तड़प तड़प कर दर्द से चिल्लाते हुए मौत का इंतजार कर रहा था। जब जंग खत्म हुई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा इकराम को हुक्म जारी किया कि अबू जहल को तलाश किया जाए। सब सहाबा इकराम अबू जहल को तलाश करने में मगन हो गए। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हा भी इनमें शामिल थे। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा इकराम को अबू जहल की एक निशानी बताई थी कि अबू जहल के घुटने पर निशान होगा। सहाबा इकराम रजी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू जहल के घुटने पर वो निशान किस तरह आता? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दफा मैं और अबू जहल अब्दुल्ला बिन जदआन के घर दावत में शामिल थे। उस वक़्त तुम्हारी उम्रें बहुत ही छोटी थी। हम दोनों में किसी बात को लेकर लड़ाई हुई। मैंने अबू जहल को जोर से धक्का दिया था, जिसकी वजह से अबू जहल जमीन पर गिर पड़ा। अबू जहल के घुटने पर गहरा जख्म आ गया। वो जख्म तो ठीक हो गया, लेकिन इसका निशान आज भी बाकी है। यहाँ अब मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाते हैं कि मैं मैदान में हर लाश को उल्टा उल्टा कर देख रहा था कि मुझे एक जगह पर अबू जहल जख्मी हालत में नजर आया। मैं उसके पास गया तो मैंने देखा कि वो अभी मरा नहीं था, बल्कि जिंदगी की आखिरी सांसें ले रहा था। इसके जिस्म से खून के फुआरे जारी थे। फिर मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई
ہوئی نشانی کو دیکھا تو مجھے یقین ہو گیا کہ یہی ابو جہل ہے۔ میں نے اس کی گردن پر اپنا پاؤں رکھ کر اس کو زور سے گھسیٹا تو درد کے مارے اس کی چیخیں نکل پڑی۔ میں نے ابو جہل سے مخاطب ہو کر کہا کہ اے خدا کے دشمن، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھ کو ذلیل و خوار کر کے رکھ دیا۔ ابو جہل مجھ سے کہنے لگا کہ اس میں ذلت والی کیا بات ہے، میں تو اس آدمی سے بدلہ لینے کے لیے یہاں آیا تھا جس شخص کو تم لوگوں نے قتل کر دیا ہے۔ اس نے مجھ سے دریافت کیا کہ بتاؤ اس جنگ میں فتح کن کی ہوئی ہے؟ میں نے کہا اس جنگ میں فتح اللہ تعالیٰ کے سچے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہوئی ہے۔ پھر اس نے کہا کہ اے ابن مسعود چرواہے، تو بہت ہی اونچی جگہ پہنچ گیا ہے۔ دوسرا قول یہ بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کیا کہ میں نے ابو جہل سے کہا کہ تیرا قاتل میں ہوں۔ ابو جہل نے کہا کہ نہیں، تجھ سے پہلے مجھے کوئی اور قتل کر گیا ہے۔ ایک قول یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ جب ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ابو جہل کے سینے پر بیٹھ کر کہنے لگے، اے اسلام کے بدترین دشمن، تم تو فرعون سے بھی زیادہ بدبخت نکلے۔ فرعون نے بھی مرتے وقت اپنی غلطیوں کو مان لیا تھا کہ میں غلط تھا، لیکن تم تو مرتے ہوئے اسلام کے خلاف بکواس کر رہے ہو۔ یہ سن کر ابو جہل نے جواب دیا کہ اپنے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جا کر میرا یہ پیغام دے دینا کہ ابو جہل تو اس دنیا سے چلا گیا، لیکن وہ یہ پیغام دے گیا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے بڑا دشمن میں ہوں۔ ابو جہل کی زبان سے یہ سن کر میں نے ابو جہل کی تلوار پکڑی اور اسی سے ابو جہل کے جسم سے اس کا سر جدا کر کے رکھ دیا۔ فرماتے ہیں کہ میں نے جسم سے سر کو جدا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے گیا۔ میں آقا دو جہان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ابو جہل کا سر پیش کرتے ہوئے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ لیجئے ابو جہل کا سر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، بے شک یہی ابو جہل کا سر ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو جہل کے سر کے پاس کھڑے ہو کر فرمانے لگے، یہ کافر ابو جہل اس امت کا سب سے خطرناک اور ظالم فرعون ہے۔ ہر امت میں ایک فرعون ہوتا ہے، جبکہ میری امت کا فرعون ابو جہل تھا۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ یہ بدبخت ہلاک ہو گیا۔ روایت میں اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شکرانے کے نفل ادا کیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمانے پر ابو جہل کی لاش سر اور قریش کے 24 سرداروں کو ایک کنویں میں پھینک دیا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 3 دن میدان بدر میں رہے اور جاتے ہوئے اس کنویں پر بھی گئے جہاں کفار مکہ کی لاشیں پھینکی گئی تھی۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کنویں پر کھڑے ہو کر قتل ہونے والوں کو یہ فرمایا کہ اے کنویں میں پھینکی گئی لاشوں، کیا تم نے اللہ تعالیٰ کے وعدے کو پورا ہوتے ہوئے پا لیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچ ثابت ہو گیا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آدھی رات کے وقت ان تمام لاشوں کے نام لے کر فرمایا، اے ابو جہل بن ہشام، اے عقبہ بن ربیعہ۔ اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کنویں میں پھینکی گئی لاشوں کے نام لیتے ہوئے فرمایا کہ کیا
तुमने रब्बे कायनात का वादा पूरा होते हुए देख लिया? क्या तुमने अपने खुदाओं बुतों का वादा सच पाया? मेरे खुदा ने जो मुझसे वादा किया था वो सच साबित हो गया। इस पर सहाबा ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप लाशों से बातें कर रहे हैं? तो हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बातें मैं इनसे कर रहा हूँ तुम इन लाशों से ज्यादा नहीं सुनते हो। बस ये लाशें बोल नहीं सकती, सब कुछ सुन रही हैं। इमाम तिबरी लिखते हैं कि मोहम्मद बिन इसहाक बयान करते हैं कि बाज़ उलमाए किराम ने ये बात बयान करते हुए कहा है कि तुम लोगों ने मुझसे दुश्मनी की, बल्कि दूसरे लोगों ने मुझसे दोस्ती की। तुमने मुझको मेरे ही शहर से निकाल दिया, दूसरे लोगों ने मुझको अपने शहर में पनाह दी। तुम लोग मुझे झूठा कहते रहे, दूसरों ने मुझे सच्चा और आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा। तुम लोगों ने मुझको बेशुमार तकालीफ दी, लेकिन दूसरे लोग मेरी तमाम परेशानियों में शरीक रहे। इसके बाद रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मैंने तो अपने रब्बे कायनात के वादे को सच पाया। नाज़रीन गिरामी, उम्मीद है आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अब आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होगी इंशाअल्लाह।